अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम अपनी निसाबी जो किताब है उसकी नज़म नंबर जो 3 है, मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, उसका आगाज़ करेंगे। सबसे पहले हम शायर का तारुफ देख लेते हैं। उसमें से आपके MCQs जो हैं वो प्रिपेयर हो रहे हैं। मसलन सबसे पहले शायर का नाम मीर अनीस, मरसिया निगार, सेकंड ये MCQs हो गया। उसके बाद सन वफात, सन पैदाइश या फिर मीर अनीस की किताबों के नाम, ये भी MCQs का हिस्सा है। एक नज़म में से यकीनन एक MCQs जो है वो लाजमी आएगा। उसके बाद जो है फिर अब हम नज़म की जानिब चलते हैं। नज़म में से सबसे पहले जो है उसके अल्फाज मानी, जब तक आपको अल्फाज मानी जो है वो याद नहीं होंगे, आप अपनी तशरीह जो है वो वाज़ेह और अच्छे अंदाज में नहीं कर सकते। मैंने कुछ इम्पॉर्टेंट अल्फाज जो हैं वो यहाँ पे राइट कर दिए हैं। अल्लमा खुदा की पनाह, आहू हिरन, काहला को भी हिरन कहते हैं, ये आपका वाहद है, और काहले जो है वो इसकी जमा है। नहरे अलकमा, दरियाए फरात की नहर है। ताब शाम, शाम तक। गया, घास को कहते हैं यानी हरियाली। कोस, 2 मील का फासला या बहुत ज्यादा फासला भी इसको कहा जा सकता है। नख, दरख्त को कहते हैं। शरर फशां, चंगारियां बिखेरना। और भी बहुत से अल्फाज के मानी जो है यकीनन आपको आते होंगे क्योंकि वो कदरे आसान है। इसके कुछ और मजीद जो अल्फाज मानी है, मुश्किल अल्फाज जो है, वो किताब जो है आपकी निसाबी किताब, उसकी बैक साइड जो है लास्ट में एक उन्होंने लुगत दी हुई है उर्दू की, वो आपने उसमें से हरूफ तहज्जी के लिहाज से जो भी मुश्किल लफ्ज़ आपको लगे आप उसमें से तलाश कर लीजिए। अब हम नज़म की जानिब आते हैं। इस नज़म के जो बंद है वो बंद के लिहाज से मैं आपको तशरीह करवाऊंगी, और उसको आपने लेकिन अच्छे तरीके से याद करके आपने उसको जहन नशीन करना है, क्योंकि पेपर में पूरा बंद जो है वो नहीं आएगा, शेर की सूरत में तशरीह आएगी। और तशरीह की एक अहम बात मैं आपको बता दूं, जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि मैं कुछ अहम जो मेन पॉइंट्स हैं पेपर के नुक्ता नज़र से वो आपसे डिस्कस करूंगी। मसलन अशार की बात करते हैं, जो कुल अशार हैं पेपर में वो आपको 8 आएंगे, लेकिन आपने उसमें से 5 करने हैं, और हर जो आपका शेर है वो 2 नंबर का होगा। इसका मतलब है अगर इस नज़म में से, जो कि बहुत ही आपकी बुनियादी और अहम नज़म है, इसमें से एक शेर जो है वो लाजमी है, तो कुछ जो इसकी बेसिक बातें हैं, बुनियादी बातें, जिसको मैंने हेडिंग दी है यहाँ पर मरकजी ख्याल की, ये वो मरकजी ख्याल नहीं है जो कि 9th क्लास के क्वेश्चन में आता है कि जी मरकजी ख्याल लिखें। ये दरअसल मेन अहम निकात हैं जो कि हर शेर में आपने उसको ज़ेरे बहस लाना है, यानी उसको लिखना है। इससे क्या होगा कि आपकी तशरीह जो है ना वो ज़रा पुरअसर जो है वो बन जाएगी, और उसमें आपके पूरे 2 नंबर जो हैं वो पेपर में आएंगे। आइए देखते हैं वो कौन से अहम निकात हैं। मसलन बुलंद पाया मरसिया निगारी, कि हमारा जो शायर है मीर अनीस, उसका ये शेर जो है इसमें बुलंद पाया मरसिया निगारी मौजूद है। आप यूँ भी कर सकते हैं कि मीर अनीस जो है वो बुलंद पाया मरसिया निगार हैं। फिर लफ्जी तस्वीर कशी, कि इस शेर में अल्फाज को शायर ने तस्वीर का रंग दे दिया है, यानी उसको पढ़ने के बाद महसूस होता है, हम वो मंजर जो है खुद अपनी आंखों के सामने देख पाते हैं। उसके बाद मुबालगा रही कि शायर ने गर्मी की शिद्दत को, मैदान करबला में जो गर्मी की हिद्दत थी उसको ऐसे बयान किया है कि वो मुबालगा का जो रंग है उसमें वो ढल गया शेर। उसके बाद किरदार निगारी, किरदार निगारी का मतलब है कि अल्फाज का शायर ने ऐसा जादू जगाया है कि अल्फाज की वजह से, उसकी तासीर की वजह से वो सारी तस्वीर जो है हमारी आंखों के सामने, जो 10 मुहर्रम को जो वाक़या हुआ मैदान करबला का, उसे हम महसूस करते हैं, उसे हम देख पा रहे हैं। उसके बाद सोजो गुदास, इसका जिक्र आपने हर शेर में करना है कि ये शेर जो है दर्द से, गुदास से, सोच से भरपूर है, यानी इसमें एक तकलीफ है कि कैसे खानवादा रसूल जो हैं वो हज़रत इमाम हुसैन जो हैं या उनके सारे
وہ جو خیمہ زن تھے سارے افراد جو تھے انہوں نے کتنا درد کاٹا، کتنی تکلیف برداشت کی، پانی کی جو کمی تھی ان کے لیے موت کا سامان پیدا کر رہی تھی۔ اس کے بعد منظر نگاری کہ گرمی کی شدت کو شاعر نے بہت خوبصورت مناظر کے ساتھ جو ہے نا کہ اس میں حقیقت کا رنگ جو ہے کہ اس قدر گرمی ہم خود محسوس کر رہے ہیں کہ اتنی شدید گرمی۔ اس کے بعد آپ ضرور لکھیں گے کہ واقعہ کربلا جو ہے ہماری اسلامی تاریخ کا ایک بہت ہی اہم دردناک ایک واقعہ ہے۔ اور اس کے بعد حضرت امام حسین کی شہادت کہ یہ جو واقعہ ہے یہ 10 محرم الحرام کو ہوا اور اس میں حضرت امام حسین کی شہادت جو ہے وہ ہونا قرار پائی۔ اس کے بعد 2 شعر ہیں، 2 شعر جو ہیں کوئی بھی شعر آئے آپ نے یہ شعر جو ہے وہ لازمی اس میں لکھنا ہے حوالہ جاتی کے طور پہ، تاکہ آپ کے نمبر جو ہے نا وہ پورے آپ کے پاس رہیں۔ چیکر کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ مارکس کو کم سے کم اسٹوڈنٹ کو دے، لیکن آپ نے اپنی کوشش یہ کرنی ہے حوالے کا شعر دے کر تاکہ آپ کے مارکس جو ہیں وہ فل ہوں۔ مثلا قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ کوئی بھی شعر آئے اس نظم میں سے تو اس کو آپ نے ایڈ کرنا ہے۔ ایک اور شعر ہے، شعر نمبر 2 ہے، ساحل تمام گرد ندامت سے اٹھ گیا، دریا سے کوئی آ کے جو پیاسا پلٹ گیا۔ یہ 2 اشعار ہیں، اور بھی شعر ہیں جو نظم کے ساتھ ساتھ چلیں گے۔ اب ہم اپنے پہلے بند کی جانب چلتے ہیں۔ پہلا بند ہے، گرمی کا روز جنگ کی کیوں کر کروں بیان، خوب منظر نگاری ہے اور شاعر کہتا ہے کیوں کر، کیسے بیان کروں، ڈر ہے کہ مثل شمع نہ جلنے لگے زبان، کہ میں خوف زدہ ہوں کہ میری زبان جو ہے وہ شمع کی مانند جو ہے وہ جل جائے گی، جس طرح شمع کا شعلہ جو ہے وہ جلتا ہے۔ تو بالکل شاعر نے یہاں پہ تشبیہ سے کام لیا ہے۔ اس کے بعد وہ لو کے الحذر، لو یعنی گرمی کی شدت کہ اللہ کی پناہ، اس کا بیان جو ہے وہ ناقابل ذکر ہے، اور حرارت علامہ کہ اس سے بھی میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی کہ حرارت اتنی گرمی، سورج کی شدت کی، رنگ کی زمین تو سرخ تھی اور زرد آسمان، آسمان جو تھا وہ خوف کی بنا پر اور گرمی کی وجہ سے زرد پیلا تھا، اس کا اپنا رنگ جو ہے وہ کہیں کھو چکا تھا، اور رنگ کی زمین یعنی میدان جنگ کی زمین جو تھی وہ سرخ تھی، کچھ تو دشمنوں کے آنے کی وجہ سے، کچھ گرمی کی شدت کی وجہ سے، سورج کی کرنوں کی وجہ سے وہاں پر بہت زیادہ سرخی تھی۔ اس کے بعد آگے ہے، آب خون کو خلق ترستی تھی خاک پر، خاک یعنی مٹی، وہ جو میدان کربلا کی مٹی ہے وہ پانی کو ترس رہی تھی، زمین خشک ہو چکی تھی سورج کی حدت اور شدت کی وجہ سے، اور ہر مخلوق جو ہے وہ صرف اس کی زبان پر ایک لفظ تھا، پانی۔ اس کے بعد گویا ہوا سے آگ برستی تھی خاک پر، کہتا ہے گویا کہ ایسے لگ رہا تھا، یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے آج ہوا نہیں برس رہی بلکہ زمین پر کیا ہے، آگ، آگ کی چنگاریاں، سورج کی جو گرمی کے جو شعلے ہیں وہ آج جو ہیں آسمان سے زمین پر، ان کے خیموں پر جو خانوادہ رسول نے لگا رکھے تھے وہاں پر برس رہے تھے۔ اب آتے ہیں ہم اپنے بند نمبر 2 کی جانب، وہ لو، وہ آفتاب کی حدت، وہ تاب و تاب، پھر سورج کی گرمی کا ذکر اور اس کی لفظوں کی خوبصورتی کا چناؤ شاعر کا بہت زیادہ، اور کردار نگاری الفاظ کے ذریعے سے وہ گرمی کی بیان کر رہا ہے کہ آفتاب، سورج کی جو شدت ہے وہ ناقابل بیان ہے، اور یوں گرمی تھی جیسے مثال شب، کہ رات کا سما جو ہے وہ چھا گیا تھا، تاریکی یعنی دھوپ کی گرمی سے موسم اتنا زیادہ گرم ہو گیا تھا کہ رات لگ رہی تھی، تاریکی سی چھا گئی تھی اس گرمی کی شدت کی وجہ سے، اور خود نہر الکما کے بھی سوکھے ہوئے تھے لب، اور جو دریائے فرات کی جو نہر تھی الکما، اس کے کنارے جو تھے، ساحل جو تھا اس کا وہ سوکھ گیا تھا، یعنی اس کا پانی بالکل ختم ہو گیا تھا، اس میں پانی نہ ہونے کے برابر تھا۔ خیمے جو تھے حبابوں کے تپتے تھے سب کے سب، اور خانوادہ رسول سے تعلق رکھنے والے تمام افراد جو تھے ان کو شاعر نے یہاں پر حباب کہہ کر پکارا ہے کہ وہ سب تپ رہے تھے گرمی کی شدت کی وجہ سے۔ اور اس کے بعد اڑتی تھی خاک، خشک تھا چشمہ حیات کا، کہ وہاں پر سوائے مٹی کے، سوائے گرد کے کچھ بھی نہیں تھا۔ العطش، العطش کی آوازیں جو ہیں وہ
चारों तरफ से आ रही थी और खौला हुआ था धूप से पानी फरात का। दरियाए फरात का पानी जो है उसमें ठंडक नहीं थी, उसमें जो है वो पीने के काबिल नहीं था, बल्कि वो सूरज की गर्मी और शिद्दत और हिद्दत की वजह से खौल रहा था। जरा तसव्वुर कीजिए, शायर ने यहाँ पे खूब जो है किरदार निगारी जो है वो की है कि हम उस मुहर्रम की जो 10 तारीख का वाक़या है, जो बहुत ही दर्दनाक वाक़या है, उसको महसूस कर सकते हैं कि ज़िंदगी का जो चश्मा था, जो जिंदगी हयात का जो चश्मा था, वो खत्म होने की यानी खात्मे की तरफ जा रहा था, वो फना होने की तरफ जा रहा था। जिंदगी जो है वो अपने आखिरी जो उसके कहना चाहिए मंजिल पर वहां पे मौजूद हो गई थी। अब हम अपने बंद नंबर 3 की जानिब जाते हैं। झीलों से चार पाए न उठते थे ताबे शाम। और जो झीलें थी जहाँ थोड़ा बहुत पानी रह गया था, वहां पर चार पांव वाले जानवर जो हैं, जंगल के जानवर जो हैं, वो शाम हो गई थी लेकिन उठने का नाम नहीं ले रहे थे। उनका दिल ही नहीं चाह रहा था, उनमें किसी किस्म की तमन्ना नहीं थी जाके खुराक की तलाश करें। आहू जो काहले थे तो चीते स्याफाम। चीते जो हैं वो गर्मी की शिद्दत की वजह से स्याह हो गए थे, स्याही माइल हो गए थे, उनकी खूबसूरती जो है वो जाती रही। और आहू यानी हिरन जो है वो काहले, काहले जो है उसको भी हिरन कहते हैं कि वो सुस्ती के मारे हुए जो है वो बिल्कुल उनकी चाल ढाल जो है वो खत्म हो चुकी थी। जो आहू हिरन है वो जंगल में बहुत ज्यादा तेज रफ्तार से चलते हैं, लेकिन आज उनकी रफ्तार में बिल्कुल सुस्ती जो है वो आ चुकी थी। क्यों? इसलिए कि वो प्यासे थे। पत्थर पिघल के रह गए थे मिसले मोम खाम। इसमें शायर ने खूब मुबालगा राई से काम लिया है और जो वहां की शिद्दत है गर्मी की उसको शायर ने बयान किया। कैसे कि जो पत्थर है, जो चट्टानें थी, वो सब गर्मी के मारे पिघल गए थे। और मिसल कैसे, मिसाल किससे दी है? मोम खाम, कि जिस तरह मोम पिघलती है, बिल्कुल शायर कहता है कि पत्थर भी पिघल रहे थे। यानी शायर का मकसद है वहाँ के हालात बयान करना कि किस तरह हजरत इमाम हुसैन जो हैं उन्होंने किन हालात में जो है वो कुफर के साथ मुकाबला किया और वहाँ गर्मी की शिद्दत जो है वो किस कदर ज्यादा थी। उसके बाद है फिर सुर्खी उड़ी थी फूलों से सब्जी गया से, कि फूलों की जो खूबसूरती, फूलों का रंग, फूलों की खुशबू, उनकी बनावट, वो सब कुछ खत्म हो गया था। और जो घास थी उसकी जो हरियाली ही उसकी खूबसूरती है वो भी खत्म हो चुकी थी। और कुओं में पानी जो था वो कुओं से नीचे जा चुका था, यानी कुएं का पानी बिल्कुल ना होने के बराबर था। और साए की चाह में, साए की चाहत की तलाश में, पानी तो वैसे ही कुएं से नीचे जा चुका था, लेकिन शायर ने इसमें खूबसूरती ये गर्मी की शिद्दत को बयान करने के लिए पैदा की कि वो नीचे इसलिए चला गया था कि वो साया चाहता था, वो साए की तलाश में था, वो गर्मी से बचना चाहता था, इसलिए वो बिल्कुल नीचे हो गया। उसके बाद हम आते हैं बंद नंबर अपने 4 की जानिब। कोसों किसी शजर में ना गुल थे ना बरगुबार, दूर तक ताहदे नजर जहां तक निगाह जा रही थी कोई भी फल नहीं था, कोई फूल नहीं था, कोई खुशबू नहीं थी। और बरगुबार, ना फल, ना कोई उसका दरख्त, ना पत्ते, कुछ भी नहीं था। हंसता था कोई गुल, ना लहकता था सब्जाजार, कि कहीं पे भी फूल जो है उसकी महक नहीं थी, पर मुश्तगी छाई हुई थी हर जगह पर, यानी अफसुर्दगी उस गर्मी की शिद्दत की वजह से। और सब्जाजार जो थे वो लहक नहीं रहे थे, यानी उनमें किसी किस्म की जब हवा ही नहीं थी तो फिर जो है पौधों का लहलहाना जो है वो ना होने के बराबर था। कांटा हुई थी सूख के हर शाखे बारदार। हर शाखे बारदार का मतलब है फल वाली टहनी जो है, जो अपने अंदर एक बोझ रखती है फल का, वो सूख रही थी। और कांटा यानी जिस तरह कांटा जो है वो अपने अंदर एक दर्द और चुभन का एहसास रखता है, बिल्कुल ऐसे ही कांटा हुई थी सूख के हर शाखे बारदार, के हर फूल, हर पौधा जो है वो जिंदगी से बेजार हो चुका था गर्मी की वजह से, गर्मी की शिद्दत की वजह से। सूरज की गर्मी जो है वो चारों तरफ से उसने सबको घेरे में लिया हुआ था। और नबातात जो हैं वो भी जिंदगी को खुदा हाफिज कहने पर थी और उनका फल जो था वो भी खत्म होने को था। गर्मी ये थी कि जीस से दिल सबके सर थे। गर्मी इस कदर ज्यादा थी कि जीस यानी जिंदगी जो है वो खुदा हाफिज कह रही थी, वो रुखसत होने को थी।
اور سب کے چہرے جو تھے وہ سرد یعنی مایوس تھے، نا امید تھے کہ آج کا دن جو ہے وہ زندگی گزارنے کے لیے ناکافی ہے، کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے۔ پتے بھی مثل چہرہ مدکوک زرد تھے۔ مدکوک کہتے ہیں دگ کے مریض کو، جو کہ بہت زیادہ کمزور ہو، نحیف ہو، جس کے چہرے پہ زندگی کی رونق نہ ہو، جو صحت مند نہ ہو۔ تو شاعر یہاں پہ تشبیہ سے کام لے رہا ہے، علامتی انداز میں بیان کر رہا ہے کہ جو درختوں کے پتے تھے وہ کیسے تھے، وہ لگ رہا تھا جیسے پیلے، وہ مریض لگ رہے تھے، اور ان میں جو تر و تازگی تھی، جو ہریالی تھی، وہ ختم تھی۔ اب آتے ہیں بند نمبر 5 کی جانب۔ شیر اٹھتے تھے نہ دھوپ کے مارے کھچار سے۔ کھچار شیر کے رہنے کا جو گھر ہے، جو غار ہے اس کا، اس میں سے شیر جو کہ جنگل کا بہت بڑا، جسے جنگل کا بادشاہ کہتے ہیں، اس کی جو برق رفتاری ہے وہ جنگل میں بہت زیادہ اس کو مانا جاتا ہے، لیکن آج اس کی برق رفتاری جو ہے وہ مان پڑ گئی تھی، سست ہو گیا تھا، وہ اس کو چلنے کو اس کا دل نہیں کر رہا تھا۔ کیوں؟ دھوپ کے مارے۔ اس جنگل میں اب سوائے دھوپ کے، سوائے گرمی کے کچھ بھی نہیں تھا، اور اس کے اپنے بچاؤ کے لیے وہ اپنے غار میں ہی بیٹھا تھا۔ آہو نہ منہ نکالتے تھے سبزہ زار سے، اور جو تھوڑا بہت جو جھاڑی رہ گئی تھی اس میں آہو ہرن جو ہیں وہ چھپے ہوئے تھے، اپنے آپ کو گرمی سے انہوں نے چھپا رکھا تھا۔ اس کے بعد آئینہ مہر کا تھا مقدر غبار سے۔ آئینہ مہر سورج کو کہتے ہیں، کہ سورج جو کہ چمک کا اور شفافیت کا منبع ہے، اس نے بھی خود کو چھپا رکھا تھا، کس میں؟ مقدر غبار سے، یعنی گرد و غبار سے سورج کی روشنی بھی مان پڑ گئی تھی۔ اتنی زیادہ گرد تھی، اتنی زیادہ آسمان پہ جو ہے وہ مٹی دھول نظر آ رہی تھی کہ آج سورج بھی اپنی چمک جو ہے اس پہ اوپر ایک گرد کا جو ایک پردہ سا ہے وہ آ چکا تھا۔ گویا کہ دراصل شاعر جو ہے میدان کارزار کی گرمی جو ہے، میدان جنگ کی جو گرمی ہے اس دن کی، اس کو بیان کرنا چاہتا ہے۔ اس میں وہ اثر پیدا کرنے کے لیے، اس کو پر اثر بنانے کے لیے وہ شاعر جو ہے وہ تشبیہات سے بھی کام لے رہا ہے، اور الفاظ کی جو لفظی تصویر کشی ہے اس سے مدد لے رہا ہے۔ اس کے بعد کہتا ہے گردوں کو تب چڑھی تھی زمین کے بخار سے۔ گردوں آسمان کو کہتے ہیں، کہ آسمان بھی گرم تھا، جس طرح انسان کا جسم جو ہے وہ بخار اور حرارت سے گرم ہو جاتا ہے، آج شاعر کہتا ہے آسمان بھی گرم ہو گیا تھا، کس وجہ سے؟ زمین کے بخار، کہ زمین اتنی گرم تھی، اتنی اس میں شدت تھی کہ اس کے بخارات جو ہیں وہ آسمان تک پہنچ کر اس کو گرم کر رہے تھے، اور چاروں طرف جو ہے وہ گرد تھی، گھوڑوں کی، ٹاپوں کی، کیونکہ ظاہر ہے وہ میدان کارزار تھا، جنگ کا میدان تھا، چاروں طرف جو ہیں وہ گھوڑے جو ہیں وہ دوڑ رہے تھے، ان کی مٹی جو ہے وہ آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی تھی۔ اس کے نیکسٹ ہے گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر۔ مضطرب یعنی بے چین، بے قرار، پریشان، کہ زمین پر ایک زمانہ یعنی بے شمار لوگ جو ہیں وہ بے قرار تھے، ان کی زندگی کی سانسیں جو ہیں وہ آخری سانسیں چل رہی تھیں، زندگی جو ہے وہ اپنے خاتمے کی طرف تھی، اور ہر طرف گرمی کی شدت کی وجہ سے العطش العطش کی آوازیں جو ہیں وہ آ رہی تھیں۔ اور نیکسٹ جو اگلا مصرع ہے اس میں شاعر جو ہے مبالغہ آرائی سے حقیقت نگاری کی اس میں اثر رنگ پیدا کرنے کے لیے کہتا ہے بھن جاتا تھا جو گرتا تھا دانا زمین پر، کہ جو بھی دانا جو ہے وہ زمین پر گرتا تھا اس کو بھوننے کے لیے آگ کی ضرورت نہیں تھی، وہ زمین ہی کافی تھی اور وہ وہاں پر پک جاتا تھا۔ اب ہے بند نمبر 6، گرداب پڑتا شعلہ جوالا کا گما، یعنی شک ہو رہی تھی کہ آسمان جو ہے اس سے سرخ رنگ کی آگ کی جو چنگاریاں ہیں وہ پیدا ہو رہی ہیں۔ انگارے تھے حباب تو پانی شرر فشاں، اگر کوئی پانی تھا بھی تو وہ انگارے، وہ کوئلے بنے ہوئے تھے، وہ آگ بنی ہوئی تھی، اور پانی جو تھوڑا بہت نہر میں رہ گیا تھا وہ چنگاریاں برسا رہا تھا، یعنی اتنی تکلیف تھی وہاں کے رہنے والوں کو جو خیمہ زن تھے۔ منہ سے نکل پڑی تھی ہر ایک موج کی زبان، جو لگ رہا تھا موج یعنی جو پانی کی لہر ہے، کہ وہ پانی کی لہریں نہیں ہیں جو کہ وہاں کے خیمہ زن لوگوں کو ٹھنڈک دیں یا ان کو تراوت اور تازگی دیں، بلکہ کیا ہے، یوں لگ رہا تھا کہ ان کی زبانیں نکل آئی ہوں، یعنی چنگاریاں، وہ گرم پانی کی چنگاریاں تھیں، وہ کانٹے تھے جو کہ ان کو تکلیف دے رہے تھے۔ طے پڑتے سب نہنگ،
निहंग कहते हैं मगरमच्छ, जो कि पानी में रहने वाला जानवर है। और वहां पे कहता है वो नीचे जमीन के नीचे चले गए थे ठंडक की तलाश में, मगर थी लबों पे जा, यानी वो मरने के करीब थे, वो पानी के बगैर जिंदा नहीं रह सकते थे और अब वो बिल्कुल ही मरने वाले थे। शायर जो है दरअसल गर्मी की शिद्दत को बयान कर रहा है। पानी था आग, गर्मी रोजे हिसाब थी। कहता क्या बताऊं कि पानी आग बन चुका था और गर्मी रोजे हिसाब, यानी जो गर्मी की शिद्दत जो है वो आखिरत के दिन होगी, जिस दिन हिसाब का दिन होगा, वो गर्मी आज ही, यानी जहां पर खानवादा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना खैमा लगाया हुआ था, आज वहां पर आखिरत जैसी जो गर्मी है वो मौजूद थी। माही जो सीखे मौज तक आई कबाब थी, यानी जिस तरह कबाब को भूनने के लिए आग की ज़रूरत होती है, तो शायर यहाँ पर मुबालगा राई से शिद्दत पैदा करने के लिए बयान करता है कि माही, माही का मतलब है मछली, कि जो मछली सीखे मौज तक, जो पानी की लहर तक आई। शायर यहाँ पर मौज को सीख से तशबीह दे रहा है कि मछली जब ऊपर को पानी की लहर के साथ आती तो वो लहर नहीं थी, वो मौज नहीं थी, बल्कि वो सीख थी और उस पर ही वो भुन जाती, वो खाने के काबिल हो जाती। और इसमें आप एक शेर ऐड कर सकते हैं, आबे रवां से मुंह ना उठाते थे जानवर, जंगल में छुपते फिरते थे तायर इधर उधर। तायर जो है वो परिंदे को कहते हैं। और इसके बाद लास्ट में लिखा हुआ है कुलियाते मीर अनीस। ये बहुत ही एक अहम एमसीक्यूज है, आपको पेपर में आ सकता है कि नज़म जो आपकी निसाबी नज़म है, मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, ये मीर अनीस की कौन सी किताब से ली गई है? तो वो है कुलियाते मीर अनीस। उसके बाद जो है अब हम अपने एमसीक्यूज की जानिब आते हैं। एमसीक्यूज जो है आपकी जो बुक की मश्क है उसका सवाल नंबर 2 है। ये आपके बहुत ही अहम किस्म के एमसीक्यूज हैं। इसको लाजमी आप आज अपनी किताब के ऊपर उसकी तारीख लगाएं और साथ इस पर जो सही जो जवाब है उस पर निशान लगाएं। मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत किस शायर की तख्लीक है? मीर अनीस। और बेजुज उसमें आएगा मरसिया। जीम जुज ज़बां मिसले शमा न जल उठे। उसके बाद दाल जुज जर्द। हे जुज उसमें आएगा आबे खून को। और फिर वाव जुज है, उसमें है लू। लू कहते हैं गर्मी को। उसके बाद निहंगों पर गर्मी का क्या असर था? निहंग मगरमच्छ को कहते हैं, जान लबों पर थी, यानी वो बिल्कुल मरने के करीब थे। इसका सवाल नंबर 3 जो है वो भी एमसीक्यूज की सूरत में आपको आ सकता है कि मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत में जानदारों का जिक्र, तो उनके नामों की फहरिस्त जो है वो क्या है? मसलन उसमें मछलियाँ, आहू, हिरन, चीता, शेर, ये सब जो है इनका है। उसके बाद है मतरादिफ अल्फाज जो है, सवाल नंबर 4। मतरादिफ का मतलब होता है एक जैसे, सिमिलर। आफ्ताब का सूरज, ये भी एमसीक्यूज की शक्ल में आपको क्वेश्चन आ सकता है। मस्कन घर, शजर दरख्त को कहते हैं। आहू हिरन, गर्दाब भंवर और माही मछली को कहते हैं। इसके बाद सवाल नंबर 6 है, वो भी आपको एमसीक्यूज की सूरत में ये सवाल जो है पेपर में आ सकता है। उसमें जो सही है वो मोम है। उसके बाद है 6 मुसद्दस का हर बंद 6 मिसरे। मुसद्दस जो है वो ऐसे बंद को कहते हैं जिसमें 6 मिसरे मौजूद हों। और गर्मी की शिद्दत से पत्तों का रंग जर्द। और उसके बाद चिनार। चिनार जो है वो एक ऐसा पौधा है जिसके पत्ते सुर्ख रंग के होते हैं। और उसके बाद है गुबार। अब स्टूडेंट्स हम इस नज़म की एक्सरसाइज के जो मश्की सवालात हैं उसकी जानिब चलते हैं। ये आपको पेपर में एक आएगा 2 नंबर का। पहला सवाल, मीर अनीस ने ज़ुबान को शमा से तशबीह दी है। नंबर 2 सवाल, दूसरे बंद में नहर के लफ्ज़ से मुराद नहरे अलकमा के किनारे हैं। नंबर 3, शायर के बयान के मुताबिक धूप के असर से दरियाए फरात का पानी खौलने लगा था। नंबर 4, शायरी में मीर अनीस मरसिया निगारी की वजह से मशहूर हैं। और नंबर 5, हैत के एतबार से ये नज़म मुसद्दस है। यूं आपकी ये मश्क जो है उसके सवाल जो हैं वो ख़त्म हो गए हैं। अब कुछ एमसीक्यूज इसके ग्रामर के एतबार से, जैसे इस्तारा आपका बुक का ही है कि इस्तारा के लफ्ज़ी मानी है उधार लेना,
اور اس کے کتنے حصے ہیں اس کو انڈر لائن کیجئے، یہ آپ کا MCQs کے طور پر آئے گا۔ اور پھر استعارہ کہتے کس کو ہیں کہ لفظ کو ادھار لیا، جیسے ہم کہیں کہ بیٹے کو پھول قرار دے دینا کہ میرا بیٹا پھول ہے۔ اس طرح اس کے بعد ہے مجاز مرسل، کہ اگر کسی لفظ کو حقیقت کی بجائے مجازی یعنی غیر حقیقی الفاظ کے لیے استعمال کیا جائے، اس کی مثالیں آپ کی کتاب میں موجود ہیں، اس کو آپ انڈر لائن کریں۔ اس کے بعد ہے آپ کے متضاد، یہ بھی آپ کو MCQs کی صورت میں آ سکتے ہیں۔ روز جو ہے اس کا ہوگا شب، آفتاب کا ہوگا چاند، اور کانٹا پھول، حیات موت، اور سیاہ سفید۔ اب اسٹوڈنٹس ہم اپنے مضمون کی جانب چلتے ہیں۔ جیسا کہ نام ہے آپ کا بورڈ پہ نظر آ رہا ہوگا، میرا مدرسہ، بہت ہی آسان مضمون ہے۔ اس کے آپ کے پیراگراف کی صورت میں آپ کو مضمون لکھنا ہوگا، اور اشعار جو ہیں 1 سے 2 یا 3 اشعار آپ ایک مضمون میں لکھ سکتے ہیں۔ 15 نمبر کا یہ مضمون ہے۔ شعر لکھے ہوئے ہیں: سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا، جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ اور آخری شعر: یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان، کہ کام آئے دنیا میں انسان کے انسان۔ سب سے پہلا پیراگراف جو اس کا ہوگا اس کو آپ عمارت کے طور پہ لکھیں گے کہ یہ عمارت جو ہے میرے اسکول کی بہت خوبصورت ہے، بلند و بالا ہے، یا اس کی 3 جو ہیں وہ 3 منزلہ ہے، اس میں بے شمار کمرے ہیں۔ پھر عمارت کی تعمیر جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ جدید طرز کی ہے، اس میں جو ہے مسجد بھی ہے، یا اس میں کھیلنے کے میدان ہیں، اس میں ایک چھوٹا سا باغ بھی ہے۔ اور پھر اساتذہ کے بارے میں آپ لکھیں گے کہ اس میں میرے اساتذہ جو ہیں مدرسے کے وہ بہت زیادہ محنتی ہیں، اور میرا جو اسمبلی والا جو حصہ ہے جہاں پہ ہماری دعا جو ہے وہ تمام طلباء کی یا طالبات کی کروائی جاتی ہے، وہاں پر بے شمار جو ہیں تعلیمی قسم کے اشعار جو ہیں وہ لکھے ہوئے ہیں۔ اس وقت یہ آپ اشعار جو ہیں آپ اس میں لکھ سکتے ہو۔ پھر وہاں پہ تقریبات جو ہیں نصابی سرگرمیوں کی اور غیر نصابی سرگرمیوں کی تقریبات جو ہیں وہ بھی میرے مدرسہ میں ہوتی ہیں۔ یہاں کے طلباء جو ہیں یا طالبات جو ہیں وہ بہت زیادہ مثالی اور محنتی ہیں۔ پھر آپ اپنے اس مضمون میں لائبریری کا ذکر کریں کہ میرے اسکول کے ایک جانب جو ہے وہ لائبریری یعنی کتب خانہ ہے، جس میں بہت زیادہ علمی جو کتابیں ہیں وہ موجود ہیں، کچھ اسلامی کتابیں ہیں، اور اس کے علاوہ اردو کی، علامہ اقبال کی شاعری کی کتابیں جو ہیں وہ اس میں موجود ہیں۔ یہاں کے میرے مدرسہ کے جو اساتذہ ہیں وہ بہت زیادہ لائق، قابل اور محنتی ہیں، اور 100% نتیجہ جو ہے وہ میرے اسکول کا جو ہے ہر سال بورڈ کی طرف سے آتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ ایک ڈسپینسری بھی ہے۔ ڈسپینسری یعنی طلباء و طالبات کو ابتدائی طبی امداد دینے کے لیے یہاں پر ایک جو ہے وہ ڈاکٹر جو ہے وہ ہر وقت جو ہے وہ موجود ہے۔ میرے اسکول میں پانی کا جو انتظام ہے وہ بہت زبردست ہے۔ یا پھر کہ میرے اسکول میں ایک تعلیمی رسالہ جو ہے وہ بھی جاری ہوتا ہے، جس میں طلباء و طالبات جو ہے وہ کچھ تحقیقی سائنس کے مضامین جو ہیں کچھ اردو میں اور کچھ انگریزی میں شائع ہوتے ہیں۔ اور ہمارے اسکول میں ایک اخبار جو ہے وہ بھی روزانہ آتا ہے، جس کو پڑھ کر طلباء یا طالبات جو ہے اپنا تعلیمی شوق جو ہے اس کو پورا کرتے ہیں۔ یہاں جو ہے ایک سائنسی معلومات کے لیے ایک چھوٹا سا ایک تجربہ گاہ بھی ہے، جہاں پر اسٹوڈنٹس یا طلباء طالبات جو ہیں وہ وہاں پر اپنے کیمسٹری کے یا دوسرے سائنسی مضامین کے تجربات جو ہیں وہ بہت اچھے طریقے سے کرتے ہیں۔ اور میرا میں اپنے اسکول کے لیے دعا گو ہوں کہ وہ جو ہے وہ دن رات ترقی کرے اور اپنے شاندار نتائج جو ہے وہ یوں ہی دکھاتا رہے، اور 2 یا 3 صفات پر آپ کا یہ مضمون ہونا چاہیے۔ امید ہے آپ کو آج کے لیکچر کی اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔